शाम बशार उल असद के हाथ से निकल गया। बागियों का दारुल हुकूमत दमिश्क पर कब्जे का दावा। बागियों का कहना है शामी सदर बशार उल असद मुल्क से फरार हुए। बागियों को दारुल हुकूमत दमिश्क पर दाखिले पर मज़ाहमत का सामना नहीं करना पड़ा। शामी फौजी पोजीशन छोड़कर फरार हो गए। अमरीकी टीवी ने भी दावा किया है कि बशार उल असद दमिश्क में नहीं। शामी फौजी अफसरान का कहना है बशार उल असद तैयारे में फरार हुए। शामी फौज दमिश्क में कहीं भी तैनात नहीं। शामी फौज दमिश्क के मुज़ाफ़ात से पीछे हट गई। शामी बागियों ने हमिस पर कब्जा करके जेल से 3,500 कैदियों को रिहा कर दिया। कमांडर बागी फोर्सेस मोहम्मद अल जोलानी कहते हैं ज़ेर कंट्रोल इलाकों के शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का वादा करते हैं। शामी वज़ीर आज़म का दमिश्क में अपने घर में मौजूद होने का दावा। गाजी अल जलाली कहते हैं अपना घर छोड़ने का इरादा कोई नहीं। मुंतखब करदा किसी भी क़यादत से ताउन के लिए तैयार हैं। हम अपना हाथ अपोजिशन की तरफ बढ़ाते हैं। अपोजिशन ने कहा है कि वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे। यकीनी बनाना है सरकारी इदारे काम करते रहें और शहरी अवामी इमलाक की हिफाजत करें। सबसे दरख्वास्त करता हूँ मुल्क के बारे में सोचें। ईरान, रूस और तुर्किया के वज़राए ख़ारजा की मुलाकात। शाम की सूरत हाल पर गौर। फ़रीक़ैन ने इत्तेफाक किया कि शाम की सरजमीन पर दहशत गर्दों का कब्ज़ा किसी सूरत जायज़ नहीं। शामी हुकूमत और जायज़ अपोजिशन ग्रोहों में मुज़ाकरात होने चाहिए। ज़राए के मुताबिक ईरान समेत दीगर ममालिक का सिफारती अमला दमिश्क से निकल गया। उधर कतर, सऊदी अरब, उर्दन समेत 8 ममालिक ने मुश्तरका एलामिया जारी कर दिया। मिस्र, इराक, ईरान, तुर्किया और रूस के वज़राए ख़ारजा ने शाम की सूरत हाल को ख़तरनाक करार दिया। अमरीका का शाम जंग से कोई लेना देना नहीं, ये हमारी लड़ाई नहीं। नो मुंतखब अमरीकी सदर ट्रंप ने वाज़े कर दिया। कहते हैं इक़्तिदार संभालने के बाद अमरीका की शाम जंग में शमूलियत ख़त्म कर देंगे। शाम हमारा दोस्त नहीं, उन्हें लड़ने दो। उधर तर्जुमान अमरीकी कौमी सलामती जैक सुलिवान का कहना है कि शाम में दाइश के दोबारा सर उठाने पर तशवीश है। अमरीका इस बात को यकीनी बनाएगा दाइश इंसानी तबाही का बाइस न बने। शामी डेमोक्रेटिक फोर्सेस और कुर्दों के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। इसराइल समेत खित्ते में इत्तेहादियों के लिए खतरात से आगाह है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की मुलाकात। चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट की पेशरफ्त से मुताल्लिक आगाह किया। वज़ीर आज़म ने चैंपियंस ट्रॉफी से मुताल्लिक चेयरमैन PCB के उसूली मौक़िफ़ को सराहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा चैंपियंस ट्रॉफी टूर्नामेंट से मुताल्लिक आपका मौक़िफ़ हर पाकिस्तानी के दिल की आवाज़ है। मोहसिन नकवी ने कहा उम्मीद है चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से अच्छी खबर सामने आएगी। दूसरी जानिब ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान, भारत और ICC के बैकडोर मुज़ाकरात जारी हैं। चैंपियंस ट्रॉफी के मामलात तय होने के करीब पहुंच चुके। हतमी फैसला ना होने के बायस गुज़श्ता रोज़ का इजलास मुलतवी हुआ। हुकूमत सीधी ना हुई तो आज इसराइल मुर्दाबाद रैली में हुकूमत मुर्दाबाद नारे लगा देंगे। सरबराह JUI फजलुर रहमान का आज अगला लाहे अमल देने का ऐलान। बोले हम रियासत से तसादुम नहीं चाहते। हमने नहीं, आपने हमारे खिलाफ ऐलान जंग किया। हमारे मदरसों को इंतहा पसंदी की तरफ धकेला जा रहा है। हम कहते हैं मदारिस के बैंक अकाउंट खोलो, ये बंद कर देते हैं। वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर का हुकूमत के ना मानने तक हमले जारी रखने का ऐलान। कहा पानीपत तक आ चुके, सोमनाथ की तरफ बढ़ रहे हैं। आराम से ना माने तो फतह करके दिखाएंगे। 5 हमले कर लिए, 17 भी करने पड़े तो करेंगे। मुल्क की खातिर मुज़ाकरात कर रहे हैं। सिविल नाफरमानी की तहरीक का फैसला भी नहीं हुआ। गंडापुर ने बुशरा बीबी ने के अकेले D चौक पर रह जाने के मौक़िफ़ की भी तरदीद कर दी। कहा मैं शुरू से लेकर आखिर तक बुशरा बीबी के साथ था। अकेले छोड़े जाने की बात का जवाब वो ही दे सकते हैं। हंगू में ख्वारिज के साथ झड़प में शहीद जवानों की नमाज जनाजा अदा। नमाज जनाजा में कोर कमांडर पेशावर और आला अस्करी और सिविल हुकाम की शिरकत। फौजी जवानों और अहले इलाका की बड़ी तादाद भी शरीक हुई। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस ने चौकी पर हमले की कोशिश नाकाम बनाई। शदीद फायरिंग के तबादले में 6 जवानों ने जाम शहादत नोश किया। कार्रवाई में 3 खारजी मारे गए। KP में 3 ऑपरेशंस में मजमूई तौर पर 22 खारजी दहशतगर्द जहन्नुम वासिल हुए।
سندھ میں میڈیکل اور ڈینٹل کالجز اور جامعات میں داخلے کے لیے ٹیسٹ کا دوبارہ انعقاد۔ ایم ڈی کیٹ ٹیسٹ میں 38,000 سے زائد امیدوار شریک۔ کراچی میں این ای ڈی اور جامعہ کراچی میں 2 امتحانی مراکز بنائے گئے۔ حیدرآباد جام شورو شہید بے نظیر آباد لاڑکانہ اور سکھر میں داخلہ ٹیسٹ جاری۔ پرچے کا دورانیہ 3 گھنٹے اور 30 منٹ ہوگا۔ پاکستان بھر میں انٹرنیٹ کی سست روی سے صارفین پریشان۔ پی ٹی اے نے فری لانسرز کے لیے موبائل نمبر سے وی پی این رجسٹریشن کی سہولت متعارف کروا دی۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کا کہنا ہے فری لانسرز اپنے موبائل ڈیٹا کنیکشن پر وی پی این استعمال کے لیے اپنا موبائل نمبر رجسٹر کروا سکتے ہیں۔ خنجرہ پاس تجارت کے لیے سال بھر کے لیے فعال بنا دیا گیا۔ خنجرہ پاس پاکستان، چین اور وسط ایشیائی ریاستوں کے درمیان تجارت کے لیے فعال ہے۔ خنجرہ پاس سے مشینری، ٹیکسٹائل، الیکٹرانکس اور اشیاء خرنوش اور دیگر اشیاء کی تجارت جاری۔ پاکستان خنجرہ پاس کا وسطی ایشیائی ریاستوں کو صنعتی اور زرعی مصنوعات کی ترسیل کے لیے بھی استعمال کر رہا ہے۔ چین، پاکستان اور خطے کے دیگر ممالک کے درمیان اقتصادی تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ اور سرد ہواؤں نے ملک کو گھیر لیا۔ محکمہ موسمیات کی آج ملک کے مختلف علاقوں میں بارش کی پیش گوئی۔ اسلام آباد، خطہ پوٹوہار، بالائی اور وسطی پنجاب میں بادل برسنے کا امکان۔ بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں بارش۔ پہاڑوں پر برف باری متوقع۔ سندھ اور بلوچستان میں موسم خشک اور سرد رہے گا۔ شام میں باغیوں نے دعویٰ کیا ہے کہ دارالحکومت دمشق پر قبضہ کر لیا گیا ہے۔ باغیوں نے دعویٰ کیا ہے کہ شامی صدر بشار الاسد دمشق سے فرار ہو گئے ہیں۔ برطانوی میڈیا کے مطابق بشار الاسد باغیوں کے دمشق میں داخل ہونے سے قبل ہی فرار ہوئے۔ بشار الاسد طیارے میں نامعلوم منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ امریکی میڈیا کے مطابق شامی فوج کی اکثریت بھی دمشق سے عراق فرار ہو گئی ہے۔ آگاہ کریں آپ کو، شام میں باغیوں نے دعویٰ کیا ہے کہ دارالحکومت دمشق پر قبضہ کر لیا ہے۔ باغیوں نے دعویٰ کیا ہے کہ شامی صدر بشار الاسد دمشق سے فرار ہو گئے۔ برطانوی میڈیا کے مطابق بشار الاسد باغیوں کے دمشق میں داخل ہونے سے قبل فرار ہوئے۔ بشار الاسد طیارے میں نامعلوم منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ بشار الاسد کس ملک میں جائیں گے ابھی واضح نہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق شامی فوج کی اکثریت بھی دمشق سے عراق فرار ہو گئی ہے۔ باغیوں نے دعویٰ کیا ہے کہ شامی صدر بشار الاسد دمشق سے فرار ہو گئے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ شام میں باغیوں نے دعویٰ کیا ہے کہ دارالحکومت دمشق پر قبضہ کر لیا گیا ہے۔ دفاعی تجزیہ کار راشد ولی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ راشد صاحب بتائیے گا اس صورتحال کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ ایک بڑی اپڈیٹ ہے کہ باغیوں نے دمشق پر قبضہ کر لیا ہے، یہ ان کا دعویٰ ہے۔ جی بالکل، یہ بڑی ایک حیران کن اور بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ حزب اللہ جو غازہ میں آپریشن ہوا، اس کے بعد لیبنان کی جو جنگ ہوئی، اس کی وجہ سے کافی کمزور ہو گیا، اور یہ وہ الائز تھے سیریا کے جو اس کو مدد دیتے تھے۔ پھر ایران کافی انوالو ہوا اس پورے کانفلکٹ میں، اور اس کی بھی توجہ بٹی، اور وہ بھی اس وقت کافی اس مشکل حالات سے دوچار ہے۔ اور ان حالات کو دیکھتے ہوئے موقع غنیمت ملا، اور یہ وہ ایلیمنٹس ہیں حیات التحریر شام جو اس وقت ادلیب کے ارد گرد یہ موجود رہے ہیں، اور ان کا کنٹرول تھا اس علاقے پہ۔ 2016 میں انہوں نے القاعدہ سے جدا ہوئے تھے، اور اس علاقے میں ان کا تسلط قائم کرنے کا ایک ایم تھا شروع سے۔ تو اس وقت انہوں نے اس موقع کو غنیمت سمجھا، اور میرا خیال ہے ان کی امریکہ اور ترکی نے بھی جو درپردہ اس کی مدد ہے، کیونکہ وہ امریکہ نہیں چاہتا تھا کہ شام کی سائڈ سے کوئی بھی جو پرو ایران ملیشیاز ہیں وہ حزب اللہ کی مدد کو لیبنان کے راستے سے آئے۔ تو اس موقع کو یہ انہوں نے ایک سمجھ کے اپرچونٹی اس پہ حملہ کیا ہے، اور چونکہ یہ بڑا ایک حیران کن بات ہے کہ سیرین جو آرمی ہے بشار الاسد صاحب کی،
وہ رزسٹ نہیں کر پائی، کیونکہ روس جو تھا ان کا ایک بہت بڑا حلیف ہوتا تھا، اور روس بھی اس وقت یوکرین کی جنگ میں مصروف ہے، اور وہ اس طریقے سے ان کی مدد کو نہیں آ پایا جیسے کہ 2016 میں آیا تھا۔ 2016 میں بھی یہ حلب کا علاقہ اور یہ اس کے آگے یہ آگے تھے اور انہوں نے قبضہ کر لیا تھا باغیوں نے، مگر اس کے بعد اس پہ روس کی مدد سے بشار الاسد صاحب کی فورسز نے قبضہ کر لیا تھا۔